अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओ जनाब, वालेकुम सलाम प्यारे दोस्त, कैसे हैं सर? प्रोफेसर साहब, रास्ता भूल गए जी आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह आपका नंबर तो मैं ट्राई करता रहता हूँ, लेकिन लकीली अनलकीली कहें कि आपसे मुलाकात भी नहीं हो पा रही और आपसे कोई कोई बात बात भी नहीं कोई हो बात पा रही। कोई बात नहीं सर, कोई काफी बात नहीं। अरसे से मैं आपके चैनल को फॉलो कर रहा हूँ। आप तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाइयों जैसे हैं। तो ओह आज फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि मेरा नेट भी सही चल रहा है, ओ बल्ले, तो ये अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है। क्या तो बात है, जबरदस्त। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह आपका चैनल बड़ा अच्छा चल रहा है, बड़ा अच्छा वर्क कर रहे हैं, खुसूसन मेरे फेवरेट टॉपिक के ऊपर। ओहो, तो मैं इसमें जो है आपसे सवाल क्या पूछता हूँ, एक चीज मैं आपसे डिस्कस करता हूँ आमिर भाई। जी जी आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी, आ रही है, बिल्कुल आ रही है सर। अच्छा आमिर भाई, ये एक देखिए कुरान के अंदर एक आयत है, जैसा कि सूरह अल बकरा के अंदर, जी कि जी जब अल्लाह ताला हजरत आदम अलैहिस्सलाम को देखिए, हम जो बहुत सारे एथीस्ट लोग हैं उनकी ये अप्रोच है कि कायनात बहुत पुरानी है, ठीक है। तो हम्म मैंने बहुत अरसे पहले एक किताब पढ़ी थी डॉक्टर मोरस बुकाई की, हम्म, इस्लाम वो कुरान साइंस और बाइबल। जी तो उसके अंदर वो कहते हैं कि जो एक पादरी था उसने ये साबित किया था कि जो हजरत आदम की पैदाइश है वो गालबन 6,000 साल या मैक्सिमम 10,000 साल पुरानी है, ठीक है। हम्म हम्म उसमें उसने ये तक भी बता दिया था कि मतलब जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक है वो अराउंड 24 या 25 अक्टूबर को ही, ठीक है। हम्म व्हाट्सएवर जो भी उसकी थी। लेकिन यहाँ पर एक एतराज बड़ा, मेरी अक्सर एथिस्ट से इस हवाले से बात होती रहती है, क्योंकि हम्म, मैं गुज़िश्ता कुछ दिनों में अपनी ज़रा परेशानियों का शिकार था, तो मैं अपने चैनल को रन भी नहीं कर सका। इंशाल्लाह फ्यूचर आप मेरी वीडियोस भी देखेंगे और इस पे इंशाल्लाह। मुकालमे भी देखेंगे इंशाल्लाह। तो वेरी गुड, उसमें वेरी देखें एक आयत है कुरान में, तो हम्म आयत ये है कि जब अल्लाह ताला फरिश्तों से ये फरमा रहा है कि हम्म मैं ज़मीन में अपना खलीफा पैदा करने लगा, तो हम्म फरिश्तों ने ये कहा कि क्या तू उसको पैदा करेगा कि जो ज़मीन में फ़साद करेगा, खून हम्म बहाएगा। अब हम्म देखें यहाँ पर 2 बातें आती हैं, जो अक्सर मैं बचपन से अपने उलमाए किराम से ये सुनता आ रहा हूँ कि गायब का इल्म तो नहीं है। ज़ाहिर बात है कि हम ये भी मानते हैं कि गायब का इल्म नबियों को भी इसलिए है कि नबी मतलब अल्लाह के बताने पर मामूल है, ठीक है। ठीक। अब वो जो फरिश्ते ये कहते हैं, जो अपना अंदाजा जाहिर करते हैं कि ये वही है जो फसाद करेगा, तो क्या उसके अंदर ये जो होमो सेपियंस से पहले जो मतलब जो मुख्तलिफ किस्म की जो नवा इंसानी जो इस दुनिया में आबाद थी, तो क्या ये हम्म वो लोग थे? हमारे उलमा से पूछे तो वो ये कहते हैं जिन्नात थे ये, हम्म मतलब उससे पहले। तो वो कहते हैं क्या पता इंसानों जैसी कोई मखलूक हो या उसकी जुबान ना हो। तो वो, हम्म और दूसरी बात है कि मैं पिछले दिनों मौलाना अबुल कलाम आजाद की एक तफसीर पढ़ रहा था, जो हम्म उनकी बड़ी मशहूर है। तो उसके अंदर भी सूरह निसा के स्टार्ट में उन्होंने ये बात जिक्र की है कि या हम्म नासुत्तकु रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। अब वो ये हम्म कहते हैं ये नफ्स वाहिदा जो है ना, ये यूनिसेलुलर अमैब है, यानी कि उसके हम्म बाद 1 से 2 हुए, 2 से 4 हुए, फिर जो हज़रत आदम और हव्वा की तख्लीक ये बहुत बाद में हुई। उससे पहले हम्म भी कोई इंसानों की तरह कोई नस्ल आबाद थी इस दुनिया में, उनको उस तरह शऊर नहीं था जिस तरह इंसानों का है, उनकी वो लैंग्वेज नहीं थी। कहते हैं इवन लैंग्वेज भी ज़्यादा से ज़्यादा 50,000 या 1 लाख साल पुरानी है। तो इस हम्म। हवाले से ये चंद जो आपको मेरे सवाल तो समझ आ गए होंगे, जी तो जी इस जी जी। हवाले से मैं चाहता हूँ कि आप कुछ अपनी गुज़ारिशात अर्ज़ कर दें। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो नाज़रीन, ये प्रोफ़ेसर साहब हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं। आप इनको मेरा हमसाया समझें और हमारे हम मशरब जज़ाकल्लाह। हैं, हम जोली हैं, हमारे दोस्तों में से हैं और एथिज़्म के ऊपर माशाअल्लाह बड़ी ज़बरदस्त ये गिरफ़्त रखते हैं। बस ये है कि ज़िंदगी के थपेड़े और झमेले और फिर कुछ मसरूफ़ियात इनको ले जाती हैं, वगरना इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि ये एक्टिव हों दोबारा से। और ये बड़ा प्यारा हीरा है हमारे पास प्रोफ़ेसर साहब, माशाअल्लाह, अल्लाह इंशाअल्लाह, इनको बड़ी खैर जज़ाकल्लाह। दे। अच्छा, एक चीज़। दूसरी चीज़ प्रोफ़ेसर साहब ये है कि जो आपने बात की है, उलमा तो ज़ाहिर बात है कि मुख़्तलिफ़ आरा, चाहे वो इसराइलियात या बाइबल से या तारीख़ के कुछ हवालों से लेकर सामने आएँ, मगर कुरान का जो टेक्स्ट है, मतन, जिसको क़तई नसूस कहते हैं, उनसे ये इशारे मिलते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम से पहले भी मख़लूक, उनमें से एक वही इस्तदलाल है जो आपने अभी किया कि फ़रिश्तों का ये कहना 2 हालतों से खाली नहीं। जब अल्लाह ने कहा कि इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, क़ालू जी, जी। अतजअलु फ़ीहा मन युस्फ़िकु दिमाअ, आप उनमें बनाने, यानी हुँ। फ़रिश्तों ने इस कॉन्फिडेंस से ये बात कही जैसे वो पूरा एक एक्सपीरियंस कर चुके हैं ऐसी किसी चीज़ का। जी हाँ। तो जी, अच्छा, जी। मैंने एक प्रोग्राम किया था एवोल्यूशन और इस्लाम के हवाले से, जिसमें मूरू जो है यूट्यूबर, उसने बात की थी और हारिस सुल्तान जो मुक़ल्लिद मुल्हिद है, उसने उस पर तबसरा किया था। तो मैंने उस पर एक प्रोग्राम, उसमें मैंने कुरान की आयतों से ये चीज़ क्लियर की थी कि इंसान जो जो इस वक़्त आदम है, आदम,
اس سے پہلے 2 سٹیجز رہی ہیں جس کو آپ انسان، بشر اور پھر آدم سے تعبیر کر سکتے ہیں. یہ گریجولی جی جی ایولیوشن ہوئی ہے قرآن کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں. اس میں سے آدم علیہ السلام کو چنا گیا. تو آدمیت کا آغاز جس طرح بنی آدم یا ابن آدم کہا جاتا ہے یہ اس سے ہوا. اس سے پہلے لوگ موجود تھے. جہاں آپ نے زبان کی بات کی یا لکھنے کی کتابت کی بات کی تو ایک اوتھینٹک ڈاکومنٹری کے مطابق جو ہے وہ تقریباً 10,000 سال ہوئے ہیں، یعنی 10,000 years ago رائٹنگ کا، لکھنے کا، کتابت کا تصور اس نے جنم لیا. اس سے پہلے جنم نہیں تھا. ابن حزم الاندلسی الظاہری القرطبی 6 صدی کے امام، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے الاحکام فی اصول الاحکام. الاحکام فی اصول الاحکام کی پہلی جلد میں بڑی شاندار کتاب، کاش اس کا کسی نے ترجمہ کر دیا ہو، میرے علم میں نہیں، بڑی جی شاندار جی کتاب ہے الاحکام فی اصول الاحکام. چند بڑی بنیادی کتابوں میں سے میں سٹریس دے کے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی عربی کو شوق ہے عربی پڑھنے کا تو الاحکام فی اصول الاحکام ضرور پڑھے. اس کے پہلے باب میں یعنی پہلی جلد کے اندر ہی انہوں نے لغت کے توقیفی اور توصیفی یا اس طرح کے ٹیکنیکل باتیں کی ہیں کہ لغت کس طریقے سے ایوالو ہوئی ہے، زبان کیسے بولنی شروع کی ہے. تو وہ پڑھنے سے لائق ہے. کیا حروف، کیونکہ کچھ لوگ قرآن کی اس آیت سے استدلال وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ اسماء كُلَّهَا کلھا. اللہ نے انسان کو آدم کا ورڈ یوز ہے، آدم کو تمام اسماء سکھا دیے. کچھ کہتے ہیں لغت، جی جی بولنا، ساؤنڈز پیدا کیے اس کے جی منہ کے اندر تاکہ وہ بول سکے. اس طرح پھر کچھ اسرائیلی روایات بھی ملتی ہیں کہ ہچکا لگا، آدم کو چھینک آئی، اللہ نے سکھایا الحمدللہ ہوں، بولو. اس طرح کی کچھ روایتیں، وہ ان کی صحت کیا نہیں. مگر آپ کے سوال کی طرف آتے ہوئے تو پروفیسر صاحب آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. آدم علیہ السلام سے کوائٹ پاسبل پہلے لوگ ہوں، کیونکہ قرآن میں استفا ان اللہ استفا آدم کے لفظ استعمال ہوئے ہوں، ہیں. چوز تبھی کیا جا سکتا ہے جب آپ کے پاس ورائٹی آف آپشنز موجود ہوں. میں نے اسی جی آیت جی سے ایسا استدلال ہی. کیا تھا قرآن میں سے کہ اللہ نے کہا میں نے آدم کو چنا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے بہت سی چیزیں تیار کی تھیں، ان میں سے ٹیسٹ ڈرائیو کے لیے آدم اور حوا کا انتخاب کیا. اس ٹیسٹ ڈرائیو کے بعد جو اللہ کا پلان اور اسکیم تھا، اہبتو منہا، اس جنت سے نکل جاؤ، تم لوگ جاؤ ہوں، گے. وَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم من مِّنِّي الہدا. هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ. میری طرف سے تمہیں اب ہدایت آئے گی، اب تم اس پلان کو فالو کرو گے. تو آپ کی بات اس اعتبار جی سے ٹھیک ہے. جی پروفیسر صاحب. جی. اور اس کے علاوہ یہ جو میں دیکھیں اگلی جو ہمارا مطلب میرا جو نیکسٹ کویسچن تھا وہ اس حوالے سے تھا کہ اب دیکھیں کہ میں بہت سارے علماء اکرام سے یہ بات پوچھ چکا ہوں. اکثر وہ یہ کہتے ہیں، میں نے ایک دفعہ ایک عالم سے پوچھا کہ مطلب قرآن کی تفسیر میں نئے نئے آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو قرآن کے جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو عجائبات ہیں وہ آج کل کی دنیا میں ظاہر ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس بات سے آپ میری اتفاق کریں گے؟ آپ مجھے سن رہے ہیں؟ جی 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 سن رہا ہوں سر، سمجھ ہاں، رہا ہوں تو گوش. دیکھیں صحابہ کرام کے دور میں بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو ابھی ریویل نہیں ہوئی تھی. جو جس طرح دیکھیں اس کی سب سے بڑی مثال ہے اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم. اب یہاں پر دیکھیں ایک بات آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا، ٹھیک ہے، الگ کس چیز کا نام ہے. اب یہ obviously اس ٹائم تک یہ ڈیفائن نہیں ہوا. اب یہ جو جس طرح بچے کی پیدائش کا مرحلہ ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، اب وہ جو لیچ شیپ ایک مٹیریل بنتا ہے تو یوٹرس کی وال کے ساتھ وہ جڑ جاتا ہے. وہ ایک خیر بڑا لمبا پروسیجر ہے، ایمبریو ڈیولپ ہوتا ہے، ہم اس میں نہیں جا رہے. اب یہ دیکھیں یہ جو الگ والی جو تحقیق ہوئی ہے، یہ آج کے دور میں جب ہم سائنٹیفک ریسرچ کرتے ہیں تو ہمیں یہ مطلب ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو قرآن ہے وہ ٹل دی اینڈ آف ٹائمز اس کی حقانیت ہے اور انشاءاللہ رہے گی ہمیشہ. بے شک بے تو شک. وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ کسی عالم سے پوچھا تو وہ مجھے کہتے ہیں کہ جی آپ نے اپنے آپ کو کنفائن کرنا ہے اس تفسیر تک یا اس سمجھ تک جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھے اور آپ کے صحابہ سمجھے. میں نے کہا یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، لیکن جہاں تک عامر بھائی میرا ایک پرسنل خیال ہے وہ یہ ہے کہ احکامات کی حد تک تو ہم صحابہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو ظاہری باتیں مانتے ہیں، لیکن جو سائنٹیفک جو چیزیں اس دور میں نہیں ہوئی، اس سے معاذ اللہ کوئی گستاخی مراد نہ لے لے، بہت ساری چیزیں جو اس دور میں ڈیولپ نہیں ہوئی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سنریہم آیاتنا فی الآفاق، کہ ہم انہیں آفاق میں اپنی نشانیاں بتائیں گے. اس کے علاوہ قرآن کی ایسی بہت ساری آیتیں ہیں. ایسا مخلوط نطفے کا ذکر جی ہے قرآن میں 29ویں پروفیسر صاحب، سپارے کے اندر. میں آپ کو روک کے، بڑی پیاری بات آپ کر رہے ہیں، بہت پیاری، اور یہ جی نقطہ میں سمجھتا ہوں جی بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ فرق سمجھا جائے. یہ آپ جو بات کر رہے ہیں اس کے لیے میں آپ کو دلیل مہیا کر دیتا ہوں خود آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. صلی اللہ علیہ دیکھیں وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث ہے بخاری شریف کے اندر جس کو کہتے ہیں تعبیر النخل کی حدیث، تعبیر جی جی النخل.
अच्छा, जी जी, उसमें नबी क्राफ्टिंग की। पाक हाँ, बिल्कुल क्राफ्टिंग की, आबियारी की। उसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि जी, वसल्लम एक इलाके से गुज़रते सल्लल्लाहु हैं अलैहि जहाँ वसल्लम। लोग जो हैं वो खजूरें के लिए काश्तकारी कर रहे होते हैं। आप फरमाते हैं ऐसे नहीं, मेरा इशारा हम्म। है या मेरा मशवरा है, ऐसे नहीं ऐसे कर लो, हो सकता है फ़ायदा हो। जी जी। अगले साल जब वो जी हाँ। मौसम कटता है तो वो फल कम होता है। अब वो फल कम होता है तो वो सहाबा कराम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होके कहते हैं अल्लाह के क्योंकि उनका ईमान ज़ाहिर बात है ये था और ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल इतनी बड़ी दलील है इस एतबार से कि आपने नबूवत के मकाम को भी बता दिया कि उसके हुदूद और क़ुयूद क्या हैं। अच्छा, बेशक। फिर उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो आए तो उन्होंने आकर अल्लाह के रसूल आपने तो ऐसे कहा था, तो ये तो जनाब हुआ ही नहीं है मामला। तो अल्लाह के रसूल के जुमलों पे गौर कीजिएगा प्रोफ़ेसर साहब और नाज़रीन आप। आप जी फरमाते हैं जी। अंतुम अअलमु बि उमूरि दुनियाकुम। तुम बेशक। अपने दुनिया के मामलात को सबसे बेहतर जानते हो कि तुम्हारे जी मामलात हाँ। कैसे चल रहे हैं। अच्छा, तो ये प्रोफ़ेसर साहब जो आप बात कर रहे हैं, ये तो आला-काए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दी। मेरी एक वीडियो पड़ी है वाज़े हक़ पर, व्हाई देयर आर डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस ऑफ कुरान, कि कुरान की जी। मुख्तलिफ ताबीरात क्यों हैं। उसमें मैंने एक सलीका बयान किया है कि बाज़ औक़ात कुरान के वो मानी और मफ़ाहीम जो उस ज़माने के लिटरेचर और इन्फॉर्मेशन या अपग्रेडेशन या डेवलपमेंट के एतबार से खुले नहीं थे, उनको आज के ज़माने में खोला जा रहा है। इससे बिल्कुल जी कतई नज़र कि वो अहकामात से कभी भी नहीं टकराते और यही इस्लाम की खूबसूरती है कि ये हर आने वाले ज़माने के साथ अपने अल्फ़ाज़ की जामियत, मानियत और फ़साहत और बलागत के साथ इस कदर डटा हुआ है कि ज़माने में तग़य्युरात आ गए हैं मगर इसके कलाम और इसकी फ़साहत और बलागत के अंदर किसी किस्म का भी कोई जो है वो तज़ब्ज़ुब और तज़लज़ुल नहीं आया। जी प्रोफ़ेसर आप आगे ऐसा है। कमाल करें, कुछ और चीज़ें भी अच्छा, बयान एक फरमाएँ। आखिरी मैं एक बात करना चाहूँगा, और भी ज़ाहिर बात है काफ़ी लोग हैं जो आपसे बात करना जी, चाहेंगे। जी। मैं पिछले दिनों एक वीडियो देख रहा था, बल्कि ऑडियो में सुन रहा था। इमाम अनवर अल-औलकी हैं जो शायद यूएसए में होते हैं। उनकी मैं हुँ, सीरत नबी सुन रहा था इंग्लिश में। तो उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की। हमारे यहाँ अक्सर इलाद के जो लोग हैं वो अक्सर इस बात पे भी एतराज़ करते हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसरत अज़दवाज के ऊपर ना। हुँ, तो हुँ, हुँ, हुँ। उसमें उस बंदे ने बड़ी अच्छी बात की थी, वो मैं शेयर करना चाहूँगा कि हज़रत सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हवाले से वो बात करता है कि बहुत कम उम्र में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ग़ालिबन 6 साल या 9 साल में शादी हुई। तो फिर हुँ, किसी एथिस्ट का ये एतराज़ है कि आपने 11 शादियाँ क्यों की? तो उसमें हुँ, उस बंदे ने बड़ी ज़बरदस्त बात की। उस बंदे ने ये बताया कि जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, आपकी जो मतलब ज़िंदगी है ना, वो तमाम इंसानों के लिए ना राह हिदायत उसने बनना था। और देखें, सबसे बड़ी बात ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी शादियाँ की, वो तमाम या औरतें वो बेवा थी या वो तलाक हुँ, याफ़्ता थी और काफ़ी उम्र की औरतें थी। तो जो हुँ, सैयदा आयशा है वो बिल्कुल अपनी यंग एज में उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी की, ठीक है? उसके बाद जितनी भी आपकी जो उम्महातुल मोमिनीन हमारी जितनी भी गुज़री, उसने उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो अरसा नहीं पाया। तो हज़रत हुँ, आयशा ने ना शुरू से लेके एंड तक पाया हज़रत काफ़ी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद भी वो काफ़ी अरसा ज़िंदा रही हैं। तो वो हुँ, जो अज़दवाजी मसाइल हैं, और हुँ, हज़रत आयशा को ग़ालिबन काफ़ी रिवायात के अंदर काफ़ी मुहद्दिसीन हज़रत आयशा को कहते हैं कि पूरे सहाबा का इल्म एक तरफ और सैयदा हुँ, आयशा का इल्म एक तरफ। तो बेशक। ये यानी कि समझ लें कि सैयदा आयशा के साथ शादी होना, आज हमारे पास जितनी इवन 7 जो बड़े-बड़े रावियाने हदीस हैं, उनमें हज़रत सैयदा आयशा का चौथा नंबर है। हज़रत अबू हुरैरा और इस तरह वो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर, इस तरह के 7 जो सहाबा हुँ, और साहबियात आती हैं, उनमें से हज़रत आयशा का चौथा नंबर है। ग़ालिबन हुँ, 2000 और कुछ रिवायात जी, आपसे जी, मंसूब हैं, जो जी, हदीस की कुतुब में आती हैं। तो ये हम मुसलमानों के लिए एक बहुत बड़ा एसेट है। हज़रत सैयदा आयशा की जो ज़ात है ना, ये बहुत बड़ा एसेट है। यानी कि जी। जो हमारे पास जो नॉलेज है, जो अज़दवाज का नॉलेज है और दीगर जो दकीक किस्म के मसाइल हैं, हुँ, जैसा कि रोयत अल्लाह ताला की रोयत का मसला और वो सारे ये मसाइल पॉइंट जो है ना, ये पॉइंट वो ये सॉल्व पॉइंट होते हैं हज़रत आयशा से। ये पॉइंट तो मैं मैं रखने तो लगा ये प्रोफेसर समझता साहब, हूँ। बड़ी प्यारी बात आप कर रहे जी, हैं, सॉरी। मैं ये चीज़ कहने लगा हूँ कि जी, जी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जो मसाइल आए हैं, यानी 1 मिनट के लिए ये सोचा जाए कि हज़रत आयशा से जो दीन उनके थ्रू हमें पहुँचा है, अगर उसको साइड पे करें तो बहुत बड़े पेचीदा उसूली मसले से हम महरूम हो जाएँगे। यानी जी, जी। 2/3 जी, ऑफ जी, ऐसे दोज़ ही है। कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज़ जो हैं रूलिंग इस्लामिक वो हज़रत आयशा से आई हैं। जी, जी। और मैं तो ये समझता हूँ कि हम मुस्लिम के लिए समझ लें कि सैयदा आयशा की ज़ात पाक के अंदर एक बहुत बड़ा एसेट है हमारे लिए। तो बेशक, बेशक। और मैं यही एंड में यही बात करना चाहूँगा कि इलाद पे तो आप माशाअल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर दे और हमें भी आपकी आमीन, मदद करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और अल्लाह ताला आमीन, आपकी अपनी रहमत ख़ुसूसी आपके ऊपर रखे। और दूसरी आमीन। देखें, एक बात ये चीज़ है कि मैं इलाद वाले जितने भी हैं या जो भी हमारे लोग सुन रहे हैं, मैं एक मैसेज देना चाहूँगा कि सर, इलाद पे बहुत सारे लोग इस तरह हैं जो वन साइड ऑफ द स्टोरी पढ़ जाते हैं, ठीक है? एक हुँ, वन साइड ऑफ द स्टोरी तो पढ़ जाते हैं। लेकिन हुँ, सर मैं खुद
قابل دھیان کا یا مختلف مذاہب کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں پڑھتا رہتا ہوں. جو سر چاشنی اور جو خوبصورتی اسلام میں ہے، میں جذبات سے نہیں ہائے کہہ رہا، جذبات سے ہائے ہائے، مغلوب ہو کے بات نہیں کہہ رہا سر. میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جب میں نے سر بائبل پوری پڑھی ہوئی ہے، میں گیتا بھی پڑھتا ہوں اور اس کے علاوہ گرو گرانتھ صاحب بھی، یہ میرے مطالعے میں رہتی ہے. لیکن سر جو چاشنی اور جو قرآن چند لفظوں میں اتنی بڑی بات بیان کر دیتا ہے نا، وہ کہیں پہ بھی نہیں ہوتی. دیکھیں قرآن کی جو خوبصورتی ہے، سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت سے میں اس کو کیا کہتے ہیں اپنی اس گفتگو کا اختتام کروں گا کہ اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل کے 36 نمبر آیت میں فرماتا ہے وما تکفو لیس لک بہ علم ان السمع والبصر والفؤاد کل کان عنہ اولئک مسؤولا. یعنی کہ اگر میری اس میں کمی بیشی رہ گئی ہو تو معذرت چاہتا ہوں کہ کلو اے انسان اولائکا، کبھی قرآن کی آیت ہے اس لیے ٹھیک کروا رہا ہوں، کلو اولائکا کان عنہ مسئولا. کان عنہ مسؤولا. تو یہ اکثر مجھ سے ہو جاتی ہے. اور پھر دیکھیں ایک اور چیز جو سورہ آل عمران کی ایک آیت ہے، شاہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط. یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو اپنی شہادت ہے نا، اپنے اکیلے ہونے کی شہادت، اپنے وحدہ لا شریک ہونے کی شہادت فرشتوں سے دیتا ہے اور اس کے بعد ان سے دیتا ہے جو اہل علم ہے. ہائے ہائے انما یخشى ہائے، اللہ من عباد العلماء. اللہ تعالیٰ سے ڈرتے وہی ہیں جو خشیت وہی رکھتے ہیں جو اہل علم ہے. اور بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم اہل علم ان کو سمجھ بیٹھے ہیں کہ جو اپنے فرقوں سے باہر نہیں نکل رہے، جو اپنے مدرسے والوں کو اور اپنے استادوں کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ علم کی جدوجہد کرنی چاہیے. اور انشاءاللہ میرا یہ ایمان ہے سر، اللہ تعالیٰ پر حق ایسا کھولتا ہے کہ پھر وہ مرتے دم تک آپ کی آنکھوں سے اوجھل نہیں ہوتا. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء. بہت شکریہ پروفیسر صاحب، آپ کے وقت کا بہت مزہ آیا، ماشاءاللہ، جزاک اللہ. آپ سے اجازت لے رہے ہیں، مگر اسی چیز کے ساتھ کہ اب بار بار آپ نظر آئیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ انشاءاللہ ناظرین ہمارے بڑا پیار کہہ رہے ہیں جی پروفیسر صاحب کی بات کا بڑا مزہ آیا جی، تو دیکھ لیں اب جزاک بار اللہ جی، جزاک اللہ. ان الحمدللہ سامنے. جی، یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اور ماشاء ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب اور آخری نبی کے امتی ہیں. یہ سمجھ ماشاء لے کہ ایسی قسمت ہے جو ہمیں بن دعاؤں کے مل گئی ہے. کیا جزاک بات ہے، اللہ. کیا بات ہے، زندہ باد. بہت شکریہ پروفیسر صاحب، صاحب سے اجازت لینی پڑے گی کیونکہ ہمارے ساتھ بڑے دوسرے کالر ہیں. السلام علیکم پروفیسر صاحب. ایک بات میں پروفیسر صاحب کے جو کانٹیکٹس کے اوپر کر دیں، پھر مصور بھائی کو لینا اور پھر ہمارے ساتھ جو نئے کالر ہیں ان کو لینا. سلمان بھائی نے بھی جوائن کیا، یہ دو نئے ہیں، ان کو لیں گے. بڑی لمبی بات ہوگی، مصور بھائی سے بھی معذرت کرتے ہوئے تھوڑا سا ہمیں معاف کر دیا کریں اس حوالے سے. جو پیارے دوست ہمیں جڑتے ہیں اور جڑے رہا کریں، ساتھ رہا کریں. تھوڑی دیر لگتی ہے، کوئی بات نہیں، آہستہ آہستہ جب آپ آئیں گے تھوڑا جلدی آ جایا کریں گے، موقع مل جایا کرے گا. وہ یہ ہے کہ میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا جس میں گورے اور وہ عربز جو پہلے کرسچنز تھے یا جیو تھے یا کوئی اور دھرم پر تھے، وہ بعد میں اسلام جنہوں نے قبول کیا، جن عربز نے، ان میں سے ایک کا قصہ میں پڑھ رہا تھا. اس نے کہا میں قرآن کی ایک آیت کی تحقیق کے نتیجے میں نے اسلام قبول کیا. جس طرح پروفیسر صاحب کہہ رہے تھے کہ جو قرآن کی چاشنی حاصل کر لیتا ہے، خاص طور پر جو اس کے عربی الفاظ میں جو خالصتاً راست اللہ کا کلام جسے ہم کہتے ہیں کلام اللہ، اس کی چاشنی حاصل کر لیتا ہے، اوئے ہوئے ہوئے جناب. اس جو عرب نان مسلم تھا جس نے اسلام قبول کیا، اس نے قرآن کی ایک آیت پر کہا میں نے اسلام قبول کیا. وہ آیت آپ کو بتاتا ہوں. اور میں نے جب پڑھی تو میں کتاب رکھ کے میں سوچ میں پڑ گیا. میں نے کہا یار یہ آیت تو میں نے اس سے پہلے اس طرح سوچی نہیں تھی. وہ آیت ہے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ. قرآن کی چھوٹی سی آیت ہے، 3 حرفوں پر. لَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے. اب قصاص کسے کہتے ہیں؟ قصاص کہتے ہیں مرڈر کے نتیجے میں مرڈر کرنا. مگر مزے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مرڈر کے نتیجے میں مرڈر کرنے کو زندگی کہہ رہا ہے. اب وہ بندہ کہتا ہے میں نے اسلام اس لیے قبول کیا کہ اللہ نے قصاص کو زندگی کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر قصاص لاگو کر دیا جائے تو کسی کی ہمت ہی نہیں ہوگی کہ کسی کو مرڈر کرے. تو اس لیے مرڈر کرنے والے کا مرڈر کرنا بیسیکلی زندگی کو پیدا کرنا ہے. وہ کہتا میں نے اس آیت کو پڑھ کے میں نے اسلام قبول کر لیا. کہ اتنے شاندار شفاف طریقے سے، خوبصورت طریقے سے کہ قانونیت بھی واضح ہو، امن و امان کی بات بھی ہو، اور کس طریقے سے سوسائٹی کے اندر ایک سوشل جسٹس قائم کیا جاتا ہے. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ. کبھی غور کیجیے گا ان الفاظ